अस्सलाम वालेकुम। यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर ने एक बहुत ज़बरदस्त ईजाद की है। और वो ईजाद क्या है? वो ईजाद एक गन है, एक तोप है, एक कैनन है। और ये कैनन, ये तोप, ये गन दुश्मन के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, किसी इंसान पर इस्तेमाल नहीं होगी या किसी पड़ोसी मुल्क पर इस्तेमाल के लिए नहीं बनाई गई, बल्कि ये पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा अफरीद जिसको स्मॉग कहते हैं उसके खात्मे के लिए इस्तेमाल होगी। यानी इस गन के जरिए हवा में मौजूद कसावतों को हवा से साफ करके ज़मीन पर लाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। और ये गन यूएटी ने खुद बनाई है। इसकी ईजाद के पीछे क्या अवामिल कार फरमाते, आइडिया क्या था, किस तरह से कंसीव किया गया, किस तरह से प्लान किया गया, किस किस जगह ये गन लगेगी, इस गन का खर्चा कितना होगा, आप अगर ये गन हासिल करना चाहें तो आपको कैसे मिलेगी, और आप इस गन के जरिए अपने आसपास के माहौल को किस तरह साफ कर सकते हैं। इन तमाम सवालों के जवाब हम तलाश करने की कोशिश करेंगे आज के इस व्लॉग में। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। पाकिस्तान में जब भी सर्दी का मौसम आता है तो एक खौफ की फिजा होती है, क्योंकि जैसे जैसे सर्दी आएगी उसी तरह से हवा के अंदर स्मॉग आ जाएगी। पिछले 12-14 साल से ये मसला हर गुजरते साल के साथ बढ़ता चला जा रहा है। और अब तो अक्टूबर का पहला हफ्ता आता है और हवा के अंदर इतनी कसाफतें हो जाती हैं कि आपके लिए सांस लेना दुश्वार हो जाता है, आपकी आंखों में जलन शुरू हो जाती है, आपके फेफड़ों में बीमारियां लग जाती हैं, आपको सांस की तकलीफ हो जाती है, आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, जिल्द के अमराज हो जाते हैं, लोगों को मुश्किलात होती हैं, सेहत के बहुत सारे अमराज पैदा हो जाते हैं। यानी एक अंदाजे के मुताबिक अगर एक आदमी जो स्मॉग के माहौल में रहता है वो हवा के जरिए जितनी कसाफत हर रोज अपने फेफड़ों के अंदर लेके जाता है वो 2 पैकेट सिगरेट के बराबर होती है। यानी 40 सिगरेट के बराबर कसाफत आपके फेफड़ों के अंदर जाती है। और ये स्मॉग फैलती कैसे है? स्मॉग फैलती है जब आप किसी जगह कंस्ट्रक्शन वर्क करते हैं, वहां डस्ट फैलती है। आप कहीं पत्थर तोड़ रहे हैं, स्टोन क्रशिंग कर रहे हैं, उससे डस्ट उड़ती है। आप कहीं इंडस्ट्रियल एरिया में रहते हैं, वहां पर फैक्ट्रियां हैं, फैक्ट्रियों में चिमनियों में से धुआं निकल रहा है, वहां से कसाफतें पैदा होती हैं। और कहीं फॉग का एलिमेंट भी उसके अंदर शामिल हो जाता है। तो ये सब चीज़ें जब हवा के अंदर शामिल होती हैं, जब ये डस्ट, ये स्मॉग, ये धुंध, जब ये सब के सब मिलते हैं तो ये एक हवा के अंदर एक कसाफत बन जाती है, एक डेंस सिचुएशन बन जाती है। आप देख नहीं पाते, आपकी सांस में भी तकलीफ होती है, आपकी आंखों में भी जलन होती है और आपकी विजिबिलिटी भी मुतासर होती है। एक्सीडेंट्स होते हैं पाकिस्तान के अंदर। ये अक्टूबर के पहले हफ्ते से लेकर दिसंबर के एंड तक ये सूरत हाल इंतहाई पेचीदा होती है, जिसका कोई हल हमारे पास फिल वक्त मौजूद नहीं है। लोगों के अंदर अवेयरनेस कैंपेन्स होती हैं कि आप आग ना लगाएं, फसलों को आग ना लगाएं, आप फैक्ट्रियां एहतियात करें, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट अच्छी होनी चाहिए, लेकिन इसका कोई मौसर इलाज नहीं निकल सका। तो इस मसले पर रिसर्च की यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर ने, और उन्होंने ये आइडिया लगाया कि सबसे पहले पूरी की पूरी हवा को साफ करने से बेहतर है कि ऐसी जगह कोई ऐसा कोई तरीका इख्तियार किया जाए कि जिस जगह से ये स्मॉग पैदा होती है। यानी कि अगर कोई मकान बन रहा है, बहुत बड़ा कोई कंस्ट्रक्शन साइट है, वहां से हर रोज डस्ट पैदा होती है, तो क्यों ना उसी जगह पर जहां से वो डस्ट जनरेट हो रही है उस डस्ट को काबू कर लिया जाए। कोई फैक्ट्री है, उस फैक्ट्री से धुआं निकलता है, तो क्यों ना उस फैक्ट्री के अंदर जाके उस धुएं को काबू कर लिया जाए। अगर कहीं स्टोन क्रशिंग होती है और उस क्रशिंग से बहुत ज्यादा डस्ट पैदा होती है और मीलों तक फैल जाती है, तो क्यों ना उस यूनिट के ऊपर जाकर उस जगह पर ही उस धुएं को, उस डस्ट को काबू कर लिया जाए। तो उसके लिए एक उन्होंने एंटी स्मॉग गन बनाई है। ये एंटी स्मॉग गन जो है एक तोप की शक्ल की गन, एक तोप है, बाकायदा छोटी सी तोप है जो आप विजुअल्स में देख भी सकते हैं। और वो इस तरह ऑपरेट करती है कि वो हवा को बहुत तेजी से फेंकती है। उस हवा के अंदर पानी को भी थोड़ा सा, बहुत मामूली से पानी मिक्स कर दिया जाता है और मोटर के जरिए उसको तेजी से थ्रो किया जाता है। और इसके थ्रो बनाने के लिए नोजल्स इस्तेमाल किए जाते हैं। खास किस्म के नोजल्स हैं जो हम इंपोर्ट करते हैं। उन नोजल्स के जरिए पानी को, हवा को और पानी के मिक्सचर को थ्रो किया जाता है। और ये तकरीबन 40 मीटर, 35 से 40 मीटर दूर तक इसकी थ्रो होती है। यानी कि ये 100 से 120 फुट के अंदर इसकी थ्रो के जरिए आप उस हवा को फेंक सकते हैं। और ये जो गन जो है ये सिर्फ एक डायरेक्शन में काम नहीं करती, इसके अंदर एक रोटेशन मोटर लगी हुई है। ये 320 डिग्री यानी कि इस तरह से ये घूम कर ये रोटेट करते हुए जितना भी एरिया है इसके आसपास का उसके अंदर हवा को फेंक सकती है। अब उसके अंदर होता यह है कि जब हवा के अंदर
تھوڑا سا پانی کا موئسچر شامل کر دیا جاتا ہے، تو جہاں جہاں اس ہوا کی تھرو جاتی ہے اس ہوا کے اندر جو پہلے سے موجود کثافتیں ہوتی ہیں، یعنی کہ آپ کے انوائرمنٹ کے اندر، آپ کے ماحول کے اندر کثافتیں ہوا کے اندر شامل ہو چکی ہیں، تو جب یہ اس گن سے نکلنے والی ہوا اس ہوا کے ساتھ ملتی ہے تو اس کے اندر جو موجود بخارات ہوتے ہیں، جو اس کے اندر نمی ہوتی ہے، جو اس کے اندر موئسچر ہوتا ہے، وہ ان کثافتوں کو مزید بھاری کر دیتا ہے، اور وہ کثافتیں اس اپنے ہی وزن کے ساتھ نیچے زمین پر آ جاتی ہیں اور ہوا صاف ہو جاتی ہے۔ یعنی اگر کوئی کرشنگ یونٹ لگا ہوا ہے جہاں پر پتھر توڑے جاتے ہیں، تو وہاں پر اگر اس یونٹ کو لگا دیا جائے، اس گن کو لگا دیا اور جو یہ روٹیٹ کرنا شروع کر دے، تو کرشنگ سے جو ڈسٹ ہوا کے اندر شامل ہوگی، تو اس کینن سے، اس گن سے نکلنے والی موئسچرڈ ہوا جو ہے، جو اس کے اندر پانی شامل ہوگا تھوڑا سا، اس کو اسی ماحول کے اندر قابو کرتے ہوئے ہوا کے اندر شامل ہونے سے، یعنی اس ماحول کے اندر شامل ہونے سے پہلے ہی اس موئسچر کے ذریعے اس کثافت کو، اس ڈسٹ کو واپس زمین پر لے آئے گی اور صاف ہوا ماحول کے اندر شامل ہو جائے گی۔ اسی طرح کسی کنسٹرکشن سائٹ پر بھی اس گھومتی ہوئی مشین کو لگایا جا سکتا ہے اور جہاں جہاں ڈسٹ پیدا ہو رہی ہے اس کو صاف کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کسی فیکٹری میں اگر چمنی کے پاس دھواں نکل رہا ہے تو اس چمنی کے پاس اس گن کو لگا کے اس دھوئیں کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے اور وہ دھواں زمین پر واپس آ جائے گا، وہ ہوا کا حصہ نہیں بنے گا۔ اسی طرح اگر آپ کی گلی کے اندر کوئی بہت بڑا مسئلہ ہے، اگر گلی کے لوگ مل کر اگر چاہیں کہ جی ہماری گلی میں بہت ڈسٹ ہے، ہمارے اندر بہت پولوشن ہے اور ہم اسموک سے بہت پریشان ہیں، تو ہم دو یونٹ، ایک گلی کے اس کونے پہ یونٹ لگا لیتے ہیں، اس گلی کے اس یونٹ پہ کینن لگا لیتے ہیں، تو وہ اس کے ذریعے بھی اس اپنی گلی کی حد تک چند گھروں کے ماحول کو صاف کیا جا سکتا ہے۔ تو اس کی بہت افادیت ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کی مالیت کتنی ہے؟ یو ای ٹی کو اس مشین کو بنانے میں تقریباً 12 لاکھ روپے خرچ ہوئے ہیں یو ای ٹی کے، اور ایک اندازہ انہوں نے یہ کیا ہے کہ اگر اس کی کمرشلی آگے پروڈکشن کی جاتی ہے تو اس پر تقریباً 11 سے 12 لاکھ روپے ہی خرچ ہوگا، یعنی اس کی یہی پرائس ہوگی۔ اب آگے وہ پلان کر رہے ہیں کہ کسی کمرشل ادارے کے ساتھ، کسی انڈسٹری کے ساتھ مل کر، کسی ایسے ادارے کے ساتھ مل کر اس کی کمرشل پروڈکشن کی جائے، انڈسٹریل پروڈکشن کی جائے، تاکہ اس کو آگے عام عوام کے لیے بھی دستیاب کیا جا سکے۔ وہ اس کو پیٹنٹ کرانے کا بھی پلان کر رہے ہیں اور اس کو آگے لے جانا بھی چاہتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ مشین پہلی دفعہ ایجاد ہوئی؟ کیا دنیا میں ایسی مشینیں موجود نہیں ہیں؟ تو اس کا سوال ہے کہ چائنا اس طرح کی کچھ مشینیں بناتا ہے، پاکستان کے اندر کچھ انڈسٹریل یونٹس نے وہ مشینیں باہر سے امپورٹ بھی کی ہیں، لیکن وہ کافی مہنگی ہیں۔ تقریباً اگر آپ اس کو پاکستان میں امپورٹ کرتے ہیں تو وہ پاکستان میں پہنچ کر 15 سے 16 لاکھ کی ہوتی ہیں، اور جب آپ کو وہ بیچی جاتی ہے تو وہ 20 سے 25 لاکھ کی آپ کو ملتی ہے۔ تو اگر یہ یو ای ٹی نے جو انوینشن کی ہے، جو گن لوکلی تیار کیا ہے، اگر اس کو کمرشلی کسی ادارے کے ساتھ مل کر بہت بڑے میس پروڈکشن کی جائے تو ممکن ہے کہ اس کی پرائس آنے والے دنوں میں 12 لاکھ سے بھی کم ہو جائے۔ تو اس طرح یہ تقریباً چائنا والی گن سے آدھی قیمت پر یہاں دستیاب ہوگی۔ اب آگے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ تمام کنسٹرکشن سائٹس کے لیے، تمام انڈسٹریل یونٹس کے لیے، تمام ایسی جگہوں پر جہاں سے ڈسٹ جنریٹ ہوتی ہے، کرشنگ سٹون کرشرز کے لیے جہاں جہاں سے ڈسٹ پیدا ہوتی ہے، یہ تو چند مثالیں، اس کے علاوہ بھی 10 ایسے ہمارے پاس ذرائع ہیں کہ جہاں سے ہم ڈسٹ پیدا کرتے ہیں، دھواں پیدا کرتے ہیں، تو اس جگہ قانون سازی کی جائے کہ اس طرح کی مشینوں کو لازمی وقت نصب کیا جائے گا کہ جہاں سے ڈسٹ پیدا ہوتی ہے، جہاں سے دھواں پیدا ہوتا ہے، جہاں سے ہوا کے اندر کیمیکل شامل ہو رہے ہیں، ان کو اسی جگہ کنٹرول کیا جائے، وہیں پر اس کو ختم کیا جائے اور اسی کو وہیں پر ٹھکانے لگا دیا جائے، تاکہ پاکستان کا جو ماحول ہے، ہمارا جو آس پاس کا ماحول ہے، وہ صاف رہے۔ اب فوری طور پر تو اس کی پروڈکشن شروع نہیں ہونے جا رہی، لیکن یہ توقع کی جا رہی ہے کہ اگلے سال تک پاکستان میں کافی بڑی تعداد میں، اگر کسی یو ای ٹی کا کسی اچھے ادارے کے ساتھ کوئی کانٹریکٹ ہو جاتا ہے اور وہ مل کے اس کی پروڈکشن شروع کر دیتے ہیں، تو کافی بڑی مقدار میں یہ دستیاب ہوں گی۔ اور اگر حکومت کی جانب سے بھی اگر انڈسٹریل یونٹس پر اور باقی جو ایسے اداروں پر جو یہ ڈسٹ جنریٹ کرتے ہیں، جو کنسٹرکشن سائٹس پر کام ہو رہا ہے، یہ قانون بنا دیا جائے کہ آپ نے ایسی گنز اپنے آس پاس کے ماحول کو صاف کرنے کے لیے لازمی استعمال کر لی ہیں، تو پھر توقع کی جا سکتی ہے کہ آنے والے 1 2 3 سالوں کے اندر پاکستان میں اسموک کی صورتحال میں اور خاص طور پر شہروں میں اسموک کے پرابلمز پر کافی حد تک قابو پایا جا سکتا ہے۔